अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं ज़बान खल्क ऑफिशियल और मैं हूं डॉक्टर शहजाद। नाजरीन, यूं तो पाकिस्तान रोज़ अव्वल से ही अंदरूनी और बैरूनी साजिशों का शिकार रहा है, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद के बाद मौजूदा मुल्की हालात जिस कदर गंभीर हैं और जिस नहज पर पहुँच चुके हैं, उनके नताइज का तसव्वुर करके ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम इमरान खान साहब के पास तुर्क के उन दो आईनी और कानूनी पत्तों को डिस्कस करेंगे जिनको इस्तेमाल करके खान साहब ना सिर्फ बैरूनी और अंदरूनी साजिशों को नाकाम बना सकते हैं, बल्कि आइंदा इलेक्शन में 2/3 अक्सरियत के साथ यकीनी कामयाबी भी हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर उन्होंने इन दो ऑप्शंस को इस्तेमाल करने के बजाय मज़ीद कंप्रोमाइज़ किए तो अपनी हुकूमत और सियासत को अपने हाथों तबाह कर लेंगे। आज हर मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी ये देखकर परेशान है कि किस तरह इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट यानी अमेरिका, यूरोप, इसराइल और इंडिया पीडीएम में मौजूद अपोजिशन और हुकूमत में मौजूद इत्तेहादी जमातों के साथ साथ पीटीआई में मौजूद आस्तीन के साम सब इमरान खान को हराने और उनकी हुकूमत को गिराने के लिए यकजान और हम आवाज़ हो चुके हैं। आखिर इमरान खान का कसूर है क्या? इस सवाल का जवाब खुद खान साहब ने गुज़िश्ता हफ्ते दे दिया था, जब एक यूट्यूबर ने खान साहब से पूछा कि क्या तहरीक अदम एतमाद के पीछे बैरूनी हाथ है, तो खान साहब ने कहा एक नहीं कई हाथ हैं, और यकीनन वज़ीर आज़म साहब ने ये बात इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर कही होगी। यानी खान साहब का कसूर है तो सिर्फ ये कि वो खुददारी, आज़ादी, बराबरी, मेरिट और इंसाफ की बात करता है, एब्सोल्युटली नॉट कहता है, यूरोप को, अमेरिका को आईना दिखाता है, और यही चीज़ इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान में मौजूद उनके मोहरों को हरगिज़ भी कबूल नहीं है। और इसका अंदाज़ा आपको फजलुर रहमान, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के इंटरव्यू से हो जाएगा। जिस तरह उन्होंने अमेरिका की वकालत की और ख़ान साहब के इंटरव्यूज़ को कि उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट क्यों कहा, उसको उन्होंने जिस तरह कंडेम किया, इससे आपको अंदाज़ा हो जाता है कि वो किन की बोली बोल रहे हैं और किस साइड पर वो खड़े हैं। और उसके साथ साथ जिस तरह हमारी अपोजिशन जमातों के साथ साथ जो इत्तेहादी जमातें हैं वो उनके साथ मिली हैं, तो ये सारा एक नेक्सस बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो नाजरीन, यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान को हटाने के लिए इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट सरगर्म अमल है और वो अपने मोहरों को इस्तेमाल कर रही है, तो क्या हमारी एस्टेब्लिशमेंट का ये आईनी, कानूनी और कौमी फ़र्ज़ नहीं बनता कि वो बैरूनी साजिश का सद्देबाब करें, उसको नाकाम बनाएं, उसका तोड़ निकालें और उनको शिकस्त फाश दें? क्या इन्होंने इस चीज़ का हल्फ नहीं उठाया हुआ? क्या इन्होंने यही हल्फ उठाया हुआ है कि जब भी बैरूनी साजिश पाकिस्तान में हो, एक मुहिब्बे वतन, खुददार और बहादुर लीडर को हटाने के लिए वो साजिशों का जाल बुने तो ये न्यूट्रल होकर बैठ जाएं? ऐसा मुमकिन नहीं है। ये उनकी आईनी जो उनकी ज़िम्मेदारी है उसकी खिलाफ वर्जी है। लेकिन इन सब सिनारियों को देखकर और जिस तरह इत्तेहादी जमातें, जो कि हम सबको पता है कि एस्टेब्लिशमेंट की बी टीम है, काफ लीग हो गई, MQM हो गई, बाप हो गई, इनको इशारा जब यहाँ से मिलता है तो वो हरकत में आ जाते हैं। वो खुद कहते हैं कि हमारा एग्रीमेंट जो है रियासत के साथ है। तो जिस तरह वो खान साहब को आंखें दिखा रहे हैं, जिस तरह वो अपनी कीमत बढ़ा रहे हैं, जिस तरह वो 5-5 सीटों के साथ खान साहब को ब्लैकमेल कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? अगर एस्टेब्लिशमेंट खान साहब के साथ यानी कि पाकिस्तान के साथ खड़ी होती तो उनको कभी ये जुर्रत भी ना होती। अगर वो आंखें दिखा रहे हैं और एस्टेब्लिशमेंट ये तासुर दे रही है कि हम न्यूट्रल हैं, इसका मतलब दाल में कुछ काला है। या तो एस्टेब्लिशमेंट यानी आर्मी चीफ और ISI चीफ बजाते खुद इस डर्टी गेम का हिस्सा हैं और उन्हीं ने ये सारी प्लानिंग की है जिसके मुताबिक ये, वरना ये आसिफ जरदारी की क्या मजाल थी, शहबाज शरीफ की क्या मजाल थी, फजलुर रहमान की क्या मजाल थी? ये तो पिछले 3.5 साल से लगे हुए खान साहब की हुकूमत को गिराने के लिए, लेकिन कभी इनमें जुर्रत पैदा नहीं हुई तहरीक अदम एतमाद पेश करने की। हालांकि हालात बहुत ज़्यादा गंभीर थे। अब तो हालात बड़े बेहतरीन होते जा रहे हैं। खान साहब ने कई महाज पर तो अपने आप की बेहतर परफॉर्मेंस
خارجی محاذ پر جو ہماری خارجہ پالیسی ہے اتنی اعلیٰ پرفارمنس ہے خان صاحب کی، مہنگائی کو بھی کنٹرول کر رہے ہیں، کرونا وبا کو بہترین طریقے سے کنٹرول کیا ہے، اسلامو فوبیا کے اوپر جس طرح آپ نے مدعا بیان کیا مسلم امہ کا، جس طرح ناموس رسالت پر آپ نے مقدمہ لڑا، تو اب تو حالات بہت اچھے ہو گئے تھے. تو قوم اسی لیے تو پریشان ہے کہ اب اچانک کیا ہوا. تو اچانک یہ ہوا کہ امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ اور یورپ کو کہ ہم تمہارے غلام نہیں ہیں یہ پسند نہیں آیا، اور انہوں نے اپنے مہروں کو حرکت دے دی، شروع دے دی، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی ان کے سائڈ پر کھڑی ہو گئی ہے. ورنہ ان کا یہ فرض بنتا تھا کہ نپ دا ایول ان دا بڈ. لیکن یا تو یہ اس گیم کے ماسٹر مائنڈ ہیں یا ان کی اس میں رضامندی شامل ہے. تحریکی عدم اعتماد کیسے آپ لائیں گے؟ آپ اسٹیبلشمنٹ سودا کر کے لائیں گے؟ سودے کے بغیر تحریک عدم اعتماد ہمارے ملک میں ممکن نہیں ہے. سیدھی سی بات ہے، آپ عدم اعتماد نہیں کر سکتے جب آپ اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل نہیں کریں گے. یہ ہمارے ملک کی حقیقت ہے. جی ہم نہیں کرتے، میں کہہ چکا ہوں، اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے. اگر عدم اعتماد سے ہوتے ہیں تو یقیناً ڈیل کا نتیجہ. ہمارے ملک میں عدم اعتماد اسٹیبلشمنٹ کے بغیر ممکن نہیں. اچھا یہ میں بڑے واضح کہتا ہوں، یہ غلط بات ہے پر یہ ایک حقیقت ہے. اچانک یہ ہوا کہ امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ اور یورپ کو کہ ہم تمہارے غلام نہیں ہیں یہ پسند نہیں آیا، اور انہوں نے اپنے مہروں کو حرکت دے دی، شروع دے دی، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی ان کے سائڈ پر کھڑی ہو گئی ہے. ورنہ ان کا یہ فرض بنتا تھا کہ نپ دا ایول ان دا بڈ. لیکن یا تو یہ اس گیم کے ماسٹر مائنڈ ہیں یا ان کی اس میں رضامندی شامل ہے. اور ہماری عدلیہ جو کہ ہر چھوٹی چھوٹی بات پر سو موٹو لے لیتی ہے، یہاں ان ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ آئین کے آرٹیکل 63A کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہو رہی ہے. سندھ ہاؤس میں چھانگا مانگا اور منڈی لگی ہوئی ہے، انٹرویوز آ رہے ہیں، خاموش بیٹھے ہیں، ستو پی کر سو رہے ہیں تمام ججز، جیسے کچھ ہو ہی نہیں رہا. اور الیکشن کمیشن جو کہ ہر چھوٹی چھوٹی بات پر نوٹس لے لیتا ہے پی ٹی آئی کے ممبرز کے اگینسٹ، وہ بھی خاموش بیٹھا ہے. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، عدلیہ، الیکشن کمیشن اور تمام ادارے، اپوزیشن جماعتیں، اتحادی جماعتیں اور عمران خان کی جماعت کے اندر جو انہوں نے پیراسائٹ لیے تھے وہ سارے یک جان ہو گئے ہیں. کس کے خلاف؟ ایک شخص کے خلاف. اور وہ چاہتا کیا ہے؟ خودداری، آزادی، برابری، انصاف، میرٹ، یہ چاہتا ہے نا وہ، اور سارے اس کے خلاف ہو گئے. تو خان صاحب آپ کے پاس بچاؤ کا ایک ہی راستہ بچا ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ گورنر راج لگا دیں گے تو یہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگا. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اتحادیوں کو منا لیں گے یا اپنی پارٹی کی جو منحرف اراکین ہیں ان کو واپس لے آئیں گے تو یقین جانیے یہ آپ غلطی کر رہے ہیں، اپنے پاؤں پر پھر کلہاڑا مار رہے ہیں. یہ لوگ کبھی آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے، یہ آستین کے سانپ ہیں اور ان کا کام صرف ڈنگ مارنا ہے. تو خدا را آپ سمجھ جائیے 3.5 سال میں آپ نے اتنا کچھ کر دیا ہے جو پچھلے 73 سالوں میں سارے حکمران مل کر نہیں کر سکے. تو خدا را اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ 2/3 میجارٹی لے کر واپس آئیں تو آپ کو چاہیے کہ ابھی اسی وقت 2 ترک کے پتے استعمال کر لیں. اور وہ کیا ہیں؟ پہلا ترک کا پتا ہے جو کہ آپ نے 21 کو تو ہمارے مہمان آ رہے ہیں، OIC کا ایونٹ ہو رہا ہے 21 اور 22 کو، اور 23 کو پریڈ ہے یوم پاکستان کی. 23 تاریخ کی ایوننگ کو آپ اپنا آئینی حق استعمال کرتے ہوئے آرمی چیف اور ISI چیف ان دونوں کو سیک کر دیں، کیونکہ اصل ان دونوں کی رضامندی اس میں شامل ہے. اور یہی اصل پرابلم ہے جو سارے گیم کو پلے کر رہے ہیں اور خاموش تماشائی بن کر بیٹھے ہیں. ان کو سیک کریں، یہ آپ کا آئینی حق ہے، کوئی آپ کو نہیں روک سکتا. اور فوراً نئے آرمی اور ISI چیفز کو آپ اپائنٹ کریں اور ایک مثال قائم کر دیں. اگر انہوں نے ریٹیلیٹ کرنا ہے تو کرنے دیں ان کو، اگر وہ لگاتے ہیں ماشاء اللہ تو لگانے دیں ان کو، دیکھ لیتے ہیں پھر. اب قوم جاگ چکی ہے، آپ نے دیکھ لیا ہے، آپ کے جلسوں میں قوم نے جو رسپانس دیا ہے اور آپ کی آواز پر جو لبیک کہا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح یہ جرنلز یہ پاکستانی قوم کی جو جذبات کے ساتھ کھیلتے ہیں، ان کی توقعات کو کس طرح یہ پیچھے رکھتے ہیں اور کس طرح یہ اپنے بیرونی آقاؤں کے آگے ان کے مہرے بن کر استعمال ہوتے ہیں. ان کو آپ سیک کریں اور نئے آرمی اور ISI چیف کو آپ اپائنٹ کریں. اور اس کے بعد دوسرا پتہ 27 مارچ کے ڈی چوک کے عظیم الشان جلسے کے فوراً اس میں آپ اپنا مدعا بیان کریں. جو کچھ انہوں نے سازشیں کی، اتحادیوں نے، اسٹیبلشمنٹ نے، عدلیہ نے، اداروں نے، آپ کھل کر قوم کے سامنے رکھیں، کیونکہ اب یہ جنگ ہے، کشتیاں جلانی پڑیں گی. اور اپنا مدعا بیان کریں اور اس کے بعد آپ ریزائن دے دیں.
उस रिज़ाइन को वक्ती तौर पर तो आपको बड़ा एक नज़र आ रहा है गवर्नमेंट चली गई है, लेकिन खान साहब बाज़ औक़ात कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, और जंग में आप अपनी स्ट्रेटजी तब्दील करते हैं। अगर आपने ऐसा कर दिया तो जितना आपका मोमेंटम बना हुआ है वो आपको बहुत आगे ले जाएगा, आपकी सियासत को बहुत आगे ले जाएगा, आप एक हिस्ट्री रकम कर देंगे। और उस रिज़ाइन के बाद आपको फ़ायदा ये होगा कि आप अपनी सफ़ों को दोबारा ऑर्गेनाइज़ करेंगे, इन 2 नंबर लोगों से, आस्तीन के सांपों से, बिकाऊ माल से, ज़मीर फरोशों से निजात हासिल करेंगे। और फिर वो कहते हैं ना कि हिम्मत है तो कर पैदा, फिरदौस से बरी अपना, मांगी हुई जन्नत से दोज़ख का अज़ाब अच्छा। तो ऐसे इत्तेहादियों, ब्लैक मेलरों से और ऐसे ज़मीर फरोशों से और लोटों से बेहतर है कि आप मैदान में आ जाएं। आप खिलाड़ी हैं, मैदान के खिलाड़ी हैं, मैदान में आएँ, इनका मुकाबला करें, इंशाल्लाह कोई आपको शिकस्त नहीं दे सकता। और आखिर में याद रखिएगा कि जिस अजीम हस्ती के नाम पर आप रियासत मदीना बनाना चाहते हैं, उनके नवासे हज़रत इमाम हुसैन का ये पैगाम है। मैदान करबला में उन्होंने पैगाम दिया है उम्मत को कि चढ़ जाए कट के सर तेरा नेज़े की नोक पर, लेकिन यजीदियत की इताअत न कर कबूल। अल्लाह ताला आपका हामी और नासर हो। शुक्रिया।